बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब और हिशाम इलाही ज़हीर बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको मैंने पहले इंट्रोड्यूस इसलिए करवा दिया ताकि ये हदीस जो है वो आपके साथ शेयर कर सकूँ। हदीस पे ईमान लाना बिल्कुल उसी तरह ज़रूरी है जैसे कुरान पे। तो वो सहाबी जा रहे थे तो उन्होंने कहीं किसी खातून को देख लिया किसी हालत में, वो क्योंकि उन्होंने देख लिया ना, अब उनकी गलती तो नहीं थी, वो जा रहे थे, तो वो इस पे बड़े शर्मिंदा हो गए कि मेरी नज़र क्यों उठी इसके ऊपर। अब वो जा रहे थे नबी पाक को मिलने के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अब वो नबी पाक के पास नहीं गए। क्यों नहीं गए? उन्होंने कहा कि मेरी नज़र ने इस खातून को देख लिया। अब मैं कहता हूँ कि खुदा की कसम आज के दौर में लगता है कि पता नहीं हम कौन सी बात कर रहे हैं, हालांकि हदीस है और हमारे लिए वो इतना ही करीब वक्त होना चाहिए जितने दो चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं। अब वो शख्स वहाँ से निकला और वो पहाड़ों पे चला गया, यानी कि पता क्या हुआ, उसका गिल्ट नहीं ख़त्म हो रहा था लावा साहब। उसने कहा मेरी नज़र क्यों उस खातून के ऊपर पड़ गई। वो वहाँ पहाड़ों पे चले गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई दिनों के बाद पूछा सहाबी से कि वो कहाँ पर हैं, तो उन्होंने कहा, बताया फिर लोगों ने कि वो वहाँ पर चले गए हैं। तो जब उसको लेने के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भेजा कि उसको वापस लेकर, तो उसने कहा क्या अल्लाह मुझे माफ़ कर देगा? वो इस मामले को इतना बड़ा गुनाह समझते थे कि उनको यकीन नहीं आ रहा था कि अल्लाह इसको कैसे माफ़ कर देगा, कैसे माफ़ कर देगा। बुला कौन रहे हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह साहब बड़ी अजीब सा माशरा नहीं बन जाएगा कि कोई किसी के साथ आई कांटेक्ट के बगैर बातें कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, कुछ मैं बातें मुफ्ती साहब के हवाले से भी कुछ आगे बढ़ाना चाहता हूँ। कुछ बातों को सेकंड करता हूँ और कुछ बातों पे एक इख्तलाफी नोट देता हूँ। जैसे इन्होंने कहा जो चीज़ ज़ाहिर हो जाए उसमें कदो कामत और हुलिया तो शामिल है, लेकिन चेहरे का इन्होंने कहा कदीम दौर से इख्तलाफ चला रहा है। मैं सिर्फ इसकी दो दलीलें दूंगा। पहली बात यह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम किसी से निकाह करने का इरादा करो तो उसको देख लो। यहाँ से साबित होता है उसको बरहना देखने का हुक्म नहीं दिया जा रहा, उसका चेहरा देखने की ही इजाज़त दी जा रही है। दूसरी कुरान की आयत, पाँव और चेहरा, ज़ाहिर कोई बरहना देखने की तो इजाज़त नहीं ना दी जा रही। दूसरी बात है, कुरान पाक की भी एक आयत है कि जब औरतें बूढ़ी हो जाए तो यज़ाना शयाबहुन्ना, उनको इजाज़त है अपने कपड़े उतार दें। तो क्या मुआदला जिस्म के कपड़े उतारने की बात है कि चेहरे के? हाँ, चेहरे के बात। तो एक बात तो ये है कि चेहरा ही, जैसे इन्होंने कह दिया कि बात के लोगों ने कहा चेहरा मरकज़ निगाह है, मरकज़ हुसन है, इसलिए चेहरे का पर्दा भी होना चाहिए। तो बुनियादी तौर पे मुआशरे के अंदर ये इब्लाग बड़ा ज़रूरी है कि चेहरे का हिजाब हो जाए। और अब ये देखें बिलाल भाई, वो जो सारे आर्गूमेंट्स से आप बताएं कि जी निकाब के साथ औरत कैसे काम करेगी, जी ये हो जाएगा 3 साल हो गया मास्क नहीं उतर रहा, काम हो रहा कि नहीं हो रहा, मुझे बताएं। नहीं तो किसी एक ने इतराज किया, यानी मेडिकल रीजन की वजह से औरतें चेहरे पे मास्क सजा सकती हैं, अल्लाह के हुक्म की वजह से नहीं सजाएंगी। अल्लाह का हुक्म वाज़ेह नहीं ना, युद्दनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन। मैं यही कह रहा हूँ, उन्होंने तो इख्तिलाफ कुछ बयान किया कि कुछ उलमा ने इसकी गुंजाइश दी है कि ये ज़ाहिर होने वाली चीज़ों में से है, लेकिन अहादीस और कुरान की। इमाम साहब, मेरा सवाल यह है कि अगर लोग दो आंखों में आंखें डाल के बात ही नहीं कर सकते तो माशरे की तशकील कैसी है? आई कांटेक्ट सब औरत के साथ ज़रूरी नहीं है कि आई कांटेक्ट के साथ ही बात हो। और दूसरी बात है, अगर किसी सूरत में हो आंख के साथ आंख का अगर टकरा भी जाए, तो दूसरी बात ये है, एक बात मैं मुज़ाहिरी साहब की ये भी कहूँगा कि बुनियादी तौर पे ये हुक्म नीयत के ऊपर नहीं डिपेंड करता। कुछ अहकाम वाज़ेह हैं। अगर एक औरत बेलिबास यानी फोहश लिबास में है, आपके मेरी नीयत ठीक है, मैं इसको देखता जा रहा हूँ, आपको इस चीज़ की इजाज़त नहीं मिलेगी। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि पूरी दुनिया के मर्द अंधे हो जाए ना, पूरी दुनिया के मर्द, तो औरतों को फिर भी पर्दे ही का हुक्म है। मर्द का फोश लिबास क्या होगा? मर्द का फोश लिबास जो उसके सतर को जाहिर कर दे, इसी तरह औरत के भी सतर को जाहिर करना ही फोश। हाँ, तो उस सारे जब भी हम कहते हैं फोश लिबास, तो वो खातून का क्यों है? मर्द फोश लिबास पहनता है, पहन सकता है, चुस्त पतलून हो, ऐसी पतलून हो जिसके धोती बाकायदा सतर को ढांपती है। और शरई तौर पे पूरा सतर वही है। नहीं, ढांपती है, ऐसा ही है ना? मैं तो कहता हूँ फोश लिबास किसको? मर्द का फोश लिबास क्या होगा? जिसके अंदर मर्द के भी जिस्म के खदोखाल नुमाया हो, ये नहीं होने चाहिए। नहीं होना चाहिए। धोती पहनी है, मैं कहता हूँ हर वो जाहिर हो रहे हैं ना, जहाँ तक उसने धोती पहनी हुई है, धोती तो सारा ऊपर खुला से वो नंगा है। लंबा, इसको कभी फोश नहीं कहते। खुला बड़ा लंबा छोड़ा लिबास होता है, सातर होता है, धोती तो बड़ी सातर होती है। धोती यहाँ से यहाँ तक है ना, तो सतर भी यहाँ तक ना, मर्द नाफ से ऊपर तो नहीं है ना। हाँ, नाफ से ऊपर तो मर्द को वैसे ही इजाजत है, यानी मर्द के अंदर वो। आप दूसरी बात ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे मुफ्ती साहब ने इशारा किया ना, ये सिर्फ कुल्लिल मोमिनीना के हुक्म नहीं है, कुल्लिल मोमिनात भी है। अब वो अंधा
جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آیا تھا تو رسول اللہ نے اما عائشہ کو کیا کہا تھا؟ پردہ کر. اب وہ اندھا ہے تو اما عائشہ کو یہ کہتے ہیں کہ یہ مطلب نہیں ہے, آپ تو اس کو دیکھ رہی ہیں نا. یہ ہم نے خواتین کے لیے ایک بڑا عجیب سا ماحول بنایا ہوا پاکستان کے اندر کہ خواتین چاہے دیکھتی رہیں, اس میں کوئی عیب نہیں ہے. خواتین کو گھر میں ڈرامے دیکھنے تک کی بھی اجازت ہوتی ہے, ہر چیز وہ ان کے لیے جائز ہے. مردوں کے اوپر زیادہ پابندی ہے, لیکن ہم تو یہ کہتے ہیں یہ دونوں کے لیے اجازت نہیں ہونی, نہیں بالکل نہیں. ڈرا کر لیں. میں کہتا ہوں غیر محرم کو دیکھنا. مجھے ایک بات بتائیں, خبریں سننے کی, میں آپ کو ایک حدیث سے ہی بیان کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بندہ آپ کے گھر میں جھانک رہا ہے, کوئی بندہ آپ کے گھر میں آپ بتائیں اس کی آنکھ پھوڑنے کا حکم ہے. ٹھیک ہوگی بات. اس کا مطلب ہے میں نے مان لی بات. میں کب کہہ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. حضور اقدس یہ بتائیے کہ اگر علامہ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, جو کہ یقیناً وہ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, تو پھر تو خبریں بھی نہیں سننی چاہیے خواتین کو. آدمی پڑھ رہا ہوگا, ڈرامہ تو چھوڑ دیں. میں شاید بات واضح نہیں کر سکا, یا محترم نے اسے جو ہے وہ تھوڑا مزید اسے وہ نہیں. ویسے بھی اختلاف رائے میں حرج نہیں ہوتا. ہاں حرج نہیں ہے اس میں. بات جو میں کر رہا تھا اصل میں, جو مرد کا لباس ہے, مرد کا جو حجاب ہے اور عورت کا جو حجاب ہے, اس میں ایک بڑی اہم بات ہے جو مد نظر رکھنا ضروری ہے. حجاب اور سطر میں فرق ہے. نہیں, حجاب جو ہے وہ حجاب ہی سطر کو ڈھانپنے کے لیے ہوتا ہے. لفظ سطر جو ہے وہ ڈھانپنا ہی ہے نا جی, اور حجاب بھی ہے, یعنی کہ کوئی چیز پردے کے پیچھے ہے, وہ چیز جو کسی چیز کو ڈھانپ لیتے تو وہی چیز ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ مرد کا جو لباس ہے یا مرد کا جو پردہ ہے یا سطر ہے اور عورت کا, اس میں ڈیفرنس کیوں ہے؟ مرد کا پردہ یہ ہے کہ ناف سے یہاں تک گھٹنوں تک وہ کورڈ ہو, تو وہ اس کے لیے جو واجب سطر ہے وہ یہ ہے. عورت کا جو ہے اس میں وہ نماز پڑھ سکتا ہے, اس میں وہ نماز پڑھ سکتا ہے. وہ اگر مجبوری, جان بوجھ کے نہیں کہ وہ اس کے پاس لباس اور یوں پہن لے, جو واجب حجاب ہے اس کا یہ ہے. نہیں, اس بات کو واضح کریں, اگر اس کا سطر ڈھکا ہوا ہے تو کیا وہ نماز پڑھ سکتا ہے؟ جی بلال بھائی, نماز کے احکامات کچھ فرق ہوتے ہیں. سطر ڈھکا تو وضو کرنا ضروری ہے کہ نہیں؟ فرض ادا ہو جائے گا, اس کے آداب مستحبات رہ جائیں گے, کراہت آ جائے گی. میرا خیال ہے مطلب کندھے ڈھانپنا ضروری ہے نا. مجھے اگر اس پہ بات کر لینے دی جائے تو میں اپنا موقف پیش کروں. جو واجب حجاب ہے جب وہ مکمل ہے تو ظاہر ہے نماز ہو جائے گی, لیکن اگر آپ کے پاس لباس ہے اور آپ جان بوجھ کے وہ پہن کے پڑھیں گے تو وہ مناسب نہیں ہے. دوسری بات, اجازت ہونا اور مناسب ہونا ہے دو الگ الگ باتیں. جی میں جو اصل بات کرنا چاہ رہا ہوں, جی میں وہ جو پوائنٹ ہے جس کی طرف میں وہ لانا چاہ رہا ہوں حجاب کے حوالے سے, جو مرد کا پردہ ہے, جو عورت کا پردہ ہے, اس میں اب مغرب سے ایک سوال آیا ہے عورتوں کے پاس کہ جی مرد جو ہے وہ شرٹ اتار کے پھر رہا اور ناف تک کورڈ ہو, اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جی یہ بھی ڈھانپ لیں تو وہ بھی ڈھانپ لیں, تو عورت کا پردہ زیادہ کیوں ہے؟ تو گزارش یہ ہے کہ مرد کا پردہ مرد کی نفسیات کو مد نظر رکھ کے نہیں طے کیا گیا. مرد کا پردہ عورت کی نفسیات کے مطابق ہے, عورت کا پردہ مرد کی نفسیات کے مطابق ہے. یقین کریں بڑی خطرناک بات ہے. درست ہے یہ بات. ریئلٹی یہ ہے, عورت کی نفسیات میں مرد کا پردہ صرف یہاں سے شروع ہونا چاہیے. اور میں یہ کہوں گا, ایسا نہیں ہے. سنیے سر, میری بات کمپلیٹ ہو جائے. مرد کا جو پردہ ہے وہ عورت کی نفسیات کو مد نظر رکھ کے اسے طے کیا گیا ہے, اور عورت کا پردہ احکامات کو نفسیات سے نہ جوڑے. سر ایک مکمل کر لوں نا جی, بات مکمل کر لوں. یہ جو عورت کا زیادہ پردہ ہے یہ مرد کے لالچ پہ دلیل ہے, اور مرد کا کم پردہ عورت کی معصومیت پہ دلیل ہے. عورت کے کنسرنز مختلف ہیں, مرد کے کنسرنز مختلف ہیں. گھر میں چھوٹا بچہ جو ہے اگر وہ لڑکا ہے تو وہ ننگ دھڑنگ کر رہا, جی یہ فیصلہ مرد نے کرنا ہے. نہیں, مرد کا فیصلہ تو پروردگار کے, لیکن نفسیات میں نہ ڈالیں. نفسیات اس میں شامل ہے نا جی, وہ نفسیات کا بھی خالق ہے. جب آپ نفسیات کہتے ہیں نا تو یہاں سے اللہ کو نہیں دیکھتے کہ وہ اللہ نفسیات دانا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں گے فرائڈ کو, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, میں سر اس کی بات نہیں کر رہا, عورت کے لیے کیا ہے, مرد کے لیے بات نہیں کر رہا. آپ دیکھ لیں گھر کے اندر ایک چھوٹا بچہ جو ہے, ایک میل بیبی جو ہے وہ بغیر کپڑوں کے پھر رہا ہوتا ہے, کسی کو کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن فیمیل بیبی جو ہے اس کے لیے معاملات مختلف ہیں. اس کی ریزن کیا ہے, اس کی کیا ریزن ہے؟ اس کی ریزن یہی ہے, وہ پروردگار انسانوں کا خالق ہے, ان کی نفسیات کا بھی خالق ہے, اور شریعت کے احکام فطرت کے عین مطابق ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مطلب ایک فیمیل جو ہے اس کے لیے اس کا جو لیول آف اٹریکشن ہے اور جو میل ہے اس کا لیول آف اٹریکشن جو ہے اس کو مد نظر رکھ کے ہی پردہ ترتیب کیا ہے. عمران صاحب, مجھے ایمانداری سے آپ نے بتایا, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے علماء کرام کو نفسیات کی زبان میں جانا چاہیے ان معاملات کو ڈسکس کرتے ہوئے؟ میں سمجھتا ہوں اگر کوئی نہیں جا رہا تو مشکل ہے کہ وہ صف میں کھڑا ہو سکے. کہیں پہ تطبیق ہو سکتی ہے نفسیات کی, اس میں ایسی کوئی بات نہیں. نفسیات کئی جگہ نہیں بھی ہوتی. جو آپ بات کر رہے ہیں وہ بھی درست ہے کہ جس طرح اگر بالکل ہر چیز کی علت معلوم نہیں ہوتی, کئی چیز صرف ماننی پڑتی ہے. مسا پاؤں کے اوپر کیوں کرنا,
पाँव तो जराबे तो नीचे से खराब हो रही हैं, मसा ऊपर से करना है। ये इल्लत नहीं मालूम, यहाँ पे हुक्म की ताबेदारी है, लेकिन जहाँ पे इल्लत कुछ मालूम हो जाए वहाँ पे नफ्सियात बंदा ड्राइव कर सकता जो है वो फ्रॉइड डिसाइड करेगा या मुफ्ती डिसाइड करेगा? मुझे एक बात का लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी बार अल्लाह ताला ने उसके भी अहकामात नादिल कर दिए ना कि औरत का ही सतर ये है, मर्द का सतर ये। अच्छा जो बुनियादी, हाँ ये मुफ्ती साहब बात करें। मैं थोड़ी सी बात इसमें करना चाहूँगा, आपकी बात भी दुरुस्त, इनकी बात भी दुरुस्त, थोड़ा सा मुझे पुल का किरदार अदा करने दे, थोड़ा सा इंडोज करते हुए दोनों तरफ से इंडोज करूँगा। आपकी बात 110% दुरुस्त है कि ऑर्डर इज ऑर्डर, यही बात ही खत्म हो गई। ये तो बिल्कुल, ये इल्लतें, ये हिकमतें, ये विजडम, ये बात की बातें, ये बात दुरुस्त, ऑर्डर इज ऑर्डर। उसके बाद जो नफ्सियाती इल्लतें, हिकमतें हम पेश करते हैं ना, हम अगर वो इंसानी है, उसके अंदर अधूरापन होता है जिसका एहसास आपको हो रहा था बात करते हुए। अगर मैं इसमें थोड़ा सा इजाफा कर दूं तो अधूरापन और कम हो जाएगा। जैसे अलामा साहब ने कहा कि मर्द का पर्दा औरत को देखते हुए, औरत का पर्दा मर्द को देखते हुए, इसमें एक और इजाफा कर देता हूँ, वो ये, मर्द का जो काम है वो घर से बाहर का है, औरत का काम घर के अंदर का है। औरत को पहली हुक्म है वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना, घर के अंदर टिकी रहो, तुम्हारा बाहर का क्या काम है। चूंकि मर्द ने बाहर जाना है, उसने मेहनत करनी है, मशक्क़त करनी है, उसके लिए उसका पर्दा कम होना चाहिए। या तो हुक्म ये जारी करें कि औरत घर से बाहर जा ही नहीं सकती। देखिए अगर जरूरी काम के अलावा नहीं जाना चाहिए। आपको एग्जांपल कौन से जरूरी काम? देखिए आपको मिसाल दे रहा हूँ मैं, हम मिसाल दे देते हैं, मिसाल दे रहा हूँ, औरत डॉक्टर बने ताकि मुसलमान बेटियों का पर्दा जा सकती है, छोड़ दे, आसान बात करते हैं, बाजार शॉपिंग जा सकती है, शोहर के साथ, अगर वो अपने शॉपिंग शोहर के साथ जाएगी, अकेली नहीं जा सकती। नहीं, अकेली नहीं जाना चाहिए। और शोहर आता है रात को जब दुकानें बंद हो जाती हैं, शॉपिंग कौन करेगा? तो उसका कोई ना कोई महरम मौजूद है, मामू, चचा, भाई, बेटा, भतीजा। जनाजे पे नहीं कोई आता, शॉपिंग के लिए कौन आएगा? महरम के साथ जाना चाहिए, मुझे चाहिए। हुक्म बताएं, हुक्म यही है, हुक्म यही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जितना कारोबार इस वक्त लिबर्टी में, अनारकली में, बानो बाजार में हो रहा है, ये जायज नहीं है। मैं कहता हूं जो औरतें गैर महरमों के बगैर निकलती हैं, उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस की तरफ तवज्जो करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो औरत खुशबू लगा के निकलती है अपने घर से, खुशबू को भी छोड़, मैं कहता हूं सिर्फ खुशबू तो हर एक ने लगाई होती है, खुशबू छोड़ देना, क्यों लगाई हो? वो औरत भी तो लेना जो कि मस्जिद के दरवाजे पे खड़ी थी और उसको मजनून कहा था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, धूप में उसके साथ खड़े हुए थे, सहाबा ने कहा था कि आप क्यों खड़े हैं? कहा था अगर मैं नहीं सुनूंगा इसकी तो कौन सुनेगा? इस बात में कोई इतराज नहीं, लेकिन वो औरत जो बाजारों में शॉपिंग के लिए जा रही हो, महरम के साथ जाए। वक्फा ले लो, वक्फा छोटा से लेके वो भी वापस आ। साहब मैं अगर किसी से नज़रियाती तौर पे या मसले की तौर पे मैं उसके ख़िलाफ़ हूँ, तो क्या मैं बैठ के मस्जिद में उसके ख़िलाफ़ बयानबाजी नहीं कर सकता? बिलाल भाई, बुनियादी तौर पे पहली तो मैं आपको बात बताता हूँ, वो जो हदीस आपने बयान की है वो हज़रत मुआज़ की है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नेकियों की जड़ ना बतलाऊं, नेकियों की जड़ है जुबान। इसका मैंने लफ्ज़ ईमान पढ़ा है, हाँ, ईमान की जड़, नेकियों की जड़, ठीक, हदीस के अल्फाज है। दूसरी बात यह है बिलाल भाई, आप ये देखें नेकियों की जड़ जब किसी चीज़ को कहा गया तो आप ज़रा गौर करें, अगर नेकियों की जड़ है तो बुराइयों की जड़ भी है। ठीक, किस तरह? जितने गुनाह इंसान जुबान से कर सकता है और किसी भी बदन से के किसी उज़व से नहीं कर सकता, झूठ, गाली, इल्ज़ाम, बुहतान, गीबत, चुगली। दूसरी बात है नेकियों की जड़ कैसे है? ज़िक्र इलाही, नमाज़, ये समझ में आ गई। मुझे ये बताइए कि अगर मैं नज़रियाती तौर पे आपके खिलाफ हूँ, मैं मसले की तौर पे आपके खिलाफ हूँ, मुझे आप अच्छे नहीं लगते, तो क्या मैं मिंबर पे बैठ के आपके खिलाफ जो है वो बुरी ज़ुबान इस्तेमाल कर सकता हूँ? बुरी ज़ुबान तो इस्तेमाल करनी नहीं चाहिए। मुसलमान तो वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से क्या ऐसा होता है? होता है। दूसरी बात यह है, एक बात लेकिन मैं थोड़ा सा आपसे एक इख्तिलाफ और करना चाहूँगा। बेशक मिंबर और मेहराब काफ़ी जो उसके अंदर गलतियाँ पाई जाती है, लेकिन एक बात बिलाल भाई मैं आपको बता दूँ, अवाम के अंदर एक शऊर पाया जाता है। वो क्या कि जो मिंबर का वारिस है ना, बहरहाल उनकी ख्वाहिश भी होती है, शौक भी होता है कि ये करप्ट नहीं होना चाहिए, ये बदकार नहीं होना चाहिए, ये चोर नहीं होना चाहिए, ये ख्वाहिश है आवाम की। और बिल अवाम कहाँ रहती है? नहीं, ये पाकिस्तान की आवाम की ही मेंटालिटी है। लेकिन इससे मिंबर पे बैठा है, उसके सामने मसलक वाले उसके बैठे हैं, वो तो उसकी अच्छी बुरी बात को हवा करेंगे, सुभान अल्लाह पढ़ेंगे। जिस भी मसलक का गाली निकाल दें और आपके फॉलोअर्स आपके साथ हैं, वो आपकी गाली पे सुभान अल्लाह कहते हैं। भाई हमने इसी मुल्क में देखा है, जो जाहिल है, जो फिर अब वो अवाम कौन सी है? मैं आपको बताता हूँ, मिसाल दे रहा हूँ, बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, कोई भी मसलक का हो, अहले तशय्युई हो, ये भी ये नहीं चाहेंगे कि मेरी मंबर पर बैठा हुआ आलम या शराबी हो, ये नहीं चाहेंगे। लेकिन इससे बरक्स देखें, हम तख्ते रसूल के ऊपर, मिंबर रसूल के ऊपर नेक चाहते हैं, लेकिन जो तख्ते रसूल है उसके ऊपर चाहे सियासतदान चोर हो, लुटेरा हो, शराबी हो, जाली, जिस तरह का मर्जी हो, से हुजूर एक्सपेक्टेशन नहीं है ना, आपसे तो एक्सपेक्टेशन है। मुझे बात बताएं, क्या उलमा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اپنا وارث نہیں قرار دیا؟ بالکل دیا. تو کیا وارث صرف ممبر کا قرار دیا کہ تخت رسول کا بھی قرار دیا؟ یہ علماء جس کو کہہ رہے ہیں آپ، اس میں کوئی پی ایچ ڈی کیا اور ڈاکٹر ہو، وہ بھی عالم ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جو مفتی صاحب نے کوالیفیکیشن بیان کیا یا صرف مدرسے کا ہی ہوگا؟ ایک سیکنڈ، نہیں، اس کو دین کا علم ہونا چاہیے، دین کا علم ہونا چاہیے. میں کب کہہ رہا ہوں ڈاکٹر اسرار صاحب کے اوپر اب لگے گی یہ بات؟ ڈاکٹر اسرار صاحب کو مولانا مودودی پہ لگے گی بات؟ دونوں مدرسے کے نہیں ہیں. مجھے آپ بتائیں کہ ان کو کون غیر عالم کہتا ہے؟ کون غیر عالم کہتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کہتا. ایک عالم کا معاملہ صرف یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ ممبر پہ بیٹھا ہوا ہو اور مدرسے کا پڑھا ہوا، کوئی بھی دین کا علم رکھنے والا ایک عالم یہ ضرور ہوتا ہے کہ جس کی زبان کے شر سے، شاہ جی جب آپ کی زبان سے وہ شر نکل رہا ہے اپنے مخالف کے خلاف، یہ ممبر پہ بیٹھ کے جب نکل رہا ہوتا ہے، اس کو کیسے آپ جسٹیفائی؟ میں نہیں کرتا جسٹیفائی، یہ بہت بری بات ہے. اس سے برعکس ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں. اچھا ایک سیکنڈ، اس کو جسٹیفائی نہیں کرتے نا؟ بالکل نہیں کرتے. شر نہیں نکلنا چاہیے. کیا آواز اونچی نکلنی چاہیے، چیخیں نکلنی چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیا کرتے تھے، چیخ نہیں تھی. نہیں، میں نے کب کہا چیخ ہے؟ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیا کرتے تھے، صحیح حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ نے کہا آپ کی رگیں، یہ سنیں، رگیں پھول جاتی تھی اور چہرہ لال سرخ ہو جاتا تھا اور ہمیں جہنم سے ایسے ڈراتے تھے کہ ہمیں لگتا تھا جہنم سر کے اوپر آ گئی ہے یا قیامت کے آثار سر کے اوپر آ گئی. لیکن ایکو لگا کے، ریورب لگا کے مائک کے اوپر بات کرنا، بلال بھائی میں تو ویسے ہی ساؤنڈ ایفیکٹس کے خلاف ہوں. جو گفتگو انسان نیچرل کر سکتا ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیان کے اندر کئی مرتبہ جادو ہوتا ہے. ایک بات میں اور آپ کو کہنا چاہتا ہوں، شاید بات اس تناظر میں بھی سمجھ آ جائے. ایک بندہ جو کہتا ہو کہ میں زبان جو ہے اس کے زبان کے شر سے بچے، اور اس کی زبان کے شر سے اگر رسول اللہ کی شاگردی نہ بچے، اس کو روکنا ٹوکنا نہیں چاہیے. کیا مطلب اس بات کا؟ مطلب کہ صحابہ کرام ہیں، اگر صحابہ کرام ہی کسی بندے کی زبان کے شر سے نہیں بچ رہے تو وہ کیسے تقاضا کر سکتا ہے؟ میں یہی کر رہا ہوں، یہ تو مسئلے کی ایکسٹریم بات ہو گئی. میں یہی بات کر رہا ہوں کہ اس کے جاہلوں کو مثال تھوڑی بنایا جاتا ہے. میں جس کی طرف اشارہ کر رہے تھے، میں کہہ رہا ہوں کچھ لوگ اگر اس کا رد اونچی بات میں کر بھی دیں گے تو ان کو ان کا رد ماننا چاہیے. دیکھیں جی، اونچی اور دھیمی آواز کا تعلق موضوع سے ہے. موضوع سے آپ مجھے کہیں کہ آتش فشاں موضوع پہ بولیں اور لیکن سیاچین گلیشیر کے لیے ٹھنڈے رہیں، ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا. یہ رسول اللہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، موضوع کے مطابق آپ کی آواز میں اتار چڑھاؤ آتا ہے. یہ کوئی ٹیپ ریکارڈ تو نہیں نا کہ آپ، یا کوئی مشین تو نہیں کہ آپ اسی ایکول لیول پہ رکھیں. نبی علیہ السلام کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں بسا اوقات آپ کی آواز اتنی اونچی ہو جاتی تھی حتی اسمع العواتق فی الخدور، یہاں تک کہ گھروں میں بیٹھی ہوئی پردہ نشین عورتیں آپ کی بات کو سن لیتی تھیں. ایک صحابی نے گھر بیٹھے سنا نہیں، عورت نے گھر بیٹھے سنا. مسجد نبوی کے احاطے میں تو صحابہ کے گھر تھے. ہاں دیکھیں جی، وہاں سپیکر نہیں تھا. بلال بھائی یہ ہے، بلال بھائی اونچی آواز واضح حکم ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی بات جس طرف جا رہی ہے کہ اگر میری آواز اونچی ہوتی ہے تو میرے پاس یہ جسٹیفیکیشن ہے کہ فلاں نے میرے مسلک کے خلاف بات کی، اس لیے مجھے نہیں، یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اگر کوئی بندہ توہین کرے، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ، حکمت سے بات کرو، وجادلہم باللتی ہی احسن. آپ اگر ممبر پہ سبیل پروردگار کی طرف بلا رہے ہیں، آپ ممبر پہ ہدایت کر رہے ہیں، آپ ممبر پہ گائیڈ کر رہے ہیں، تو قرآن نے اس کا پیٹرن بتا دیا ہے کہ اس میں کیا ہونا چاہیے، بالحکمت. اس سے حکمت کیا ہے؟ عقل کی بات کرنی ہے. حکمت یہ ہے جو پہلے بات ہو رہی تھی کہ آرڈر از آرڈر. دین کے اندر اس طرح نہیں ہوتا کہ آرڈر از آرڈر. دین کے اندر حکمت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو فرائض منصبی بیان ہوئے ہیں قرآن میں، اس میں یہ بیان ہوا ہے کہ یہ قرآن کا علم دے گا. اور حکمت کا مطلب یہ ہے کہ ایک حکم دیا گیا ہے، اور انداز بیان اس پیچھے جو فلسفی ہے، اس کی جو پیچھے فلسفی ہے کہ آپ کو غسل کا حکم دیا گیا ہے، آپ کو صبح کی 2 رکعت نماز کا حکم دیا گیا ہے، دوپہر میں 4 رکعت نماز. تو اس کی فلسفی کیا ہے؟ یہ اللہ کا رسول بھی بتاتا ہے، پروردگار نے بھی حکم دیا ہے کہ بتاؤ، تاکہ لوگ مطمئن رہیں کہ جو انہیں حکم دیا گیا ہے وہ محض یہ نہیں کہ وہ غلام ہے اور ایک آقا نے حکم دیا ہے، بلکہ وہ ایک لاجیکل آرڈر ہے. میری یہ بات مکمل ہو جائے. جادلہم باللتی ہے احسن، جو جدال ہے اس میں صرف حسن نہ ہو، سپرلیٹو ڈگری احسن، وہ احسن ہو.
यानी उससे बेहतर हुस्न मुमकिन ही ना हो। हम बात ये कर रहे हैं सर कि एक दूसरे जब डिबेट हो रही होती है, आपकी बात के जवाब में मेरी आवाज ऊंचा होना, उसका मतलब कुछ और है। दुरुस्त है ये। मिंबर पे ये मोनोलॉग है, डायलॉग में आवाज ऊंची हो सकती है, मोनोलॉग में आवाज ऊंची होने का मतलब यही है कि आप एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। मोनोलॉग में अगर आप मुफ्ती साहब के साथ एग्री नहीं करते तो आप, मुफ्ती साहब मौजूद ही नहीं है, ये लाहौर में रहते हैं, आप इस्लामाबाद में बैठे, नहीं मैं मिसाल दे रहा हूँ, क्या आपको ये हक पहुंचता है कि आप मिंबर पे बैठ के इनके खिलाफ जो है वो गुफ्तगू फरमाएं? जी बिल्कुल नहीं। तो उलमा किराम नहीं कर रहे? मैं तो सर इतनी बात कर रहा हूँ कि मिंबर का मसला मोनोलॉग का मसला है, डायलॉग में मेरी इनकी बात हो रही है ना। थोड़ी सी बात करने दे। देखें जी, बात यहाँ ये है, यहाँ बयान है और इस्तिदलाल है। इस्तिदलाल की दुनिया कायम रखते हुए आप जो गैर तयशुदा मसाइल हैं उस पर आप बात कर सकते हैं, जो तयशुदा मसाइल हैं उसको ना छेड़े। क्यों ना छेड़े? देखें, एक तयशुदा बात, इजमाए उम्मत को तो छेड़ना, अगर इजमाए उम्मत को छेड़ना शुरू कर कैसे करेंगे? नहीं, आप इजमाए उम्मत के खिलाफ नहीं हो सकती। अल्लामा साहब ने भी एक बात कही थी कि सहाबा की शागिर्दों को अगर बुरा कहा जाए तो उसके जवाब में तो फिर आवाज उठेगी। अब जो अल्लाह के नबी, मेरा ये ख्याल है मुफ्ती साहब के अल्लामा साहब ने जो बात कही है ये बिल्कुल गैर जरूरी थी, क्योंकि ये बात माशरे में नहीं है। नहीं माशरे ये बात शर फैला रहे हैं। बिलाल भाई, माशरे को शर को क्यों आप एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं? माशरे में है, उसको तस्लीम कर भाई, इस माशरे में जना भी है, इस माशरे में शराब भी है, इस माशरे में बुराइयां हैं, लेकिन वो मिंबर का मौजू नहीं है। क्यों उस चीज को उठाते हैं जो गुनाह है? बात करें, देखिए ना, थोड़ी सी बात, मेरे इतनी सी बात थी, आप तयशुदा मसाइल को न छेड़ें और इस्तिदलाल की दुनिया पे कायम रहे। फुरूई मसाइल में जो इस्तिदलाल की दुनिया में कायम रहते हुए इस इख्तिलाफ राय करें तो ये मजमूम नहीं बल्कि महमूद बात है, अच्छी बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी मैंने एक सवाल पूछना चाहता हूँ जी कि ये 3 दफ़ा ये बात हुई है कि अगर सहाबा के शागिर्दों के बारे में कोई ऐसी बात हो, नबी करीम के शागिर्दों के बारे में, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्दों के बारे में कोई ऐसी बात होगी तो फिर इस तरह जो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि मिंबर पे मतलब क्या यही वाहिद रीज़न है क्या आवाज ऊंची करने का? आवाज ऊंची करने की वाहिद ये वजूहात में से एक वजह इसको एग्जाम्पल इसलिए बनाया गया कि आज ये चीज जोर और शोर से उठी हुई है जो मुआशरे में फसाद बर्पा कर रही है। मुल्क में जब मुझे एक बात लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा हो, वहां पे ये मौजू गुफ्तगू उलमा का है क्यों? बिलाल भाई एक बात बताइए, पाकिस्तान के कानून में एक बात मौजूद है कि सहाबा के खिलाफ तौहीन नहीं होनी चाहिए। यार ये बात हो सकता है। नहीं बात सुने, हाँ। अगर कोई बंदा तौहीन करता है और उसके जवाब में कोई बंदा ये बात उठाता है कि यार कानून हरकत में आए, आप इसको आवाज बुलंद करना नहीं जायज है। दूसरी बात, एक जुबान की हिफाजत नहीं हो सकता, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया।